अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, रैली शुरू होने से पहले ही एक बड़ी पेशरफ्त हुई है। कालें चल गई हैं। इमरान खान को यकीन दहानियां करवाई जा रही हैं कि आज ले जा तलख ना रखें तो आज चीजें बदल जाएंगी। क्या वाकई इलेक्शन का माहौल बन रहा है? हो क्या रहा है? कराची से पिंडी, लाहौर, ये सब जगहों के ऊपर जो रैलियां निकल रही हैं, इनके अंदर जान कितनी है? और आज कुछ और इंकिशाफात भी हुए हैं। पहले तो खैर बात कर लेते हैं कि जो आज रैलियां निकल रही हैं, इस रैलियों का जो खौफ है वो इतना ज्यादा है हुकूमत के आसाब के ऊपर सवार कि अब जो तीसरा फरीक है उसको बीच में डाला जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि अगर आज इमरान खान ने कोई सख्त बात कर दी, आज अगर रैलियां निकल पड़ी तो जो मुज़ाकरात का अमल है वो स्पॉइल हो जाएगा। तो ये यकीन दहानियां करवाई जा रही हैं इमरान खान की तरफ से। उनको मांगा जा रहा है कि भाई आप थोड़ा मोहतात रहें, लेजा सख्त ना रखें, रैलियों से पहले कुछ गुफ्तु शनीद कर ले। आपको पता है मुज़ाकरात हो रहे हैं और अगर इमरान खान अगर एक फुट और आगे जाएंगे तो फिर हालात ज्यादा बिगड़ जाएंगे। रैलियों में अगर इमरान खान ने कोई बहुत सख्त बातें कर दी तो फिर आपको पता है जो मुज़ाकरात का अमल हमने शुरू कर रखा है वो इफेक्ट हो सकता है बहुत ज्यादा। तो ये कहा जा रहा है कि रैलियां मुख्तसर करें, मुख्तसर दौरानियां रखें तकरीरों का। तो ये सब क्या हो रहा है? ये सब इसलिए हो रहा है कि आज उन्होंने देखा है कि लोग निकलना शुरू हो गए और इतनी बड़ी तादाद में, जिस तरह से बताया ये जा रहा है कि लाहौर के अंदर जो रैली है वो उसके लिए इमरान खान उसकी क़यादत कर रहे हैं, वो निकल रही है। कई कई किलोमीटर तक जो पैदल लोग हैं, जो काफिले हैं, वो चल पड़े। और सेम इन इस्लामाबाद, रावलपिंडी के अंदर, इस्लामाबाद में तो खैर सारे रास्ते ही बंद कर दिए। दफ्तर आने के लिए भी हमें 4 से 6 घंटे लग गए मरी रोड से इस्लामाबाद पहुंचने तक। तो जो बाकी लोग हैं उनका क्या होगा, मैंने आपको बता दिया था कि किस तरह फैजाबाद को बंद किया गया है। बाकी जो इस्लामाबाद के जितने भी दाखिली रास्ते थे उनको बंद करके दफा 144 लगा दिया। तो ये सब तो अपनी जगह है, लेकिन इसके बावजूद भी लोग निकल रहे हैं। अच्छा, अगर अभी लोग निकले भी नहीं थे तो फिर ये कॉल्स करके ये मिन्नतें तरले करना कि मुज़ाकरात का अमल स्पाइल हो जाएगा, आप थोड़ा धीमा रखें, आप रुक जाएं, अभी बाहर ना निकलें, अभी इसका वक्त नहीं आया, तो व्हाट डज इट मीन? तो इसकी तो एक वाज़ेह सी बात है। ये हो क्या रहा है कि जो असल में अब आपको मैं बताऊं कि इलेक्शन का जो माहौल बना है उसकी गवाही खुद पीडीएम के अंदर से आ रही है, उसकी गवाही खुद नून लीग के अंदर से आ रही है। आज जो जावेद लतीफ साहब ने बात की, अगर आपने वो सुनी हो तो उससे आपको पूरी पिक्चर वाज़ेह हो जाएगी कि ये गेम क्या है। आप 2 चीजें याद रखें जावेद लतीफ साहब के हवाले से कि जावेद लतीफ जब बोलते हैं तो इसका ये मतलब होता है कि मरियम नवाज साहिबा बोल रही हैं, और मरियम नवाज साहिबा जब बोलती हैं तो इसका मतलब है नवाज शरीफ बोल रहे हैं। तो जावेद लतीफ ने, आपको पता है, अभी रिसेंटली भी एक पार्लियामेंट के अंदर बैठकर लड़ाई की थी अपनी हुकूमत के ऊपर। वो बरस पड़े थे कि ये क्या हो रहा है, हमने 1 साल पहले क्यों हुकूमत ली थी, आज हमें ये सब करना पड़ रहा है, हमें इमरान खान से मुज़ाकरात नहीं करने चाहिए। तो मुज़ाकरात की मुखालफत कौन कर रहा है? मरियम का ग्रुप कर रहा है, नवाज शरीफ कर रहे हैं। और शहबाज शरीफ तो बेचारा फंसा हुआ है सर से पांव तक। वो कहता है यार मैं तो इस दलदल में फंस गया हूं, मुझे तो इससे कोई बाहर निकाले, चाहे उसकी कोई भी कीमत हो, चाहे हमसे हुकूमत ही क्यों ना चली जाए। तो वो बेचारा तो इस वक्त इस स्टेज के ऊपर है। तो मरियम साहिबा ये कहती है, आपको पता होगा उन्होंने कुछ ट्वीट्स भी किए थे कि हमें इमरान खान से मुज़ाकरात नहीं करने, ये फितना है और ये दहशतगर्द है। और आज की भी उनकी जो तकरीर है उसको आप उठा के देख लें। लेकिन ये जो एपिसोड हुआ ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जावेद लतीफ साहब ने ये कहा है कि अगर 2023 का इलेक्शन नवाज शरीफ के बगैर हुआ तो ये एक बहुत बड़ा क्राइसिस होगा मुल्क में, और फिर पाकिस्तान आगे चलता हुआ जो है वो हमें नजर नहीं आ रहा। उनकी ये पूरी कोशिश है कि नवाज शरीफ को बुलाएं। अब आप इस बात को समझें कि ये हुआ क्या, अचानक से ये इतनी चीजें क्यों बदल गई कि जावेद लतीफ को ये कहने की जरूरत पड़ गई। चूंकि इस वक्त ये एस्टेब्लिशमेंट के अंदर ये अंडरस्टैंडिंग पाई जाती है टॉप लेवल के ऊपर कि भाई इस मजीद दलदल को आगे नहीं चलाया जा सकता, और इसका वाहिद हल यही है कि इलेक्शंस हों। इलेक्शंस अगर नहीं भी होते, एटलीस्ट कम से कम ये जो हुकूमत है इसको धक्का दिया जाए, ये फारिग हो जाए। तो अब जो प्लान था वो पूरा होता हुआ नजर नहीं आ रहा नून लीग को और नवाज शरीफ को खास तौर पे, चूंकि नवाज शरीफ इर्रेलेवेंट हो गए, नवाज शरीफ की कोई बात नहीं मान रहा, नवाज शरीफ पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर इर्रेलेवेंट होकर रह गए हैं। और जावेद लतीफ और नवाज शरीफ और मरियम नवाज ये समझती हैं कि शहबाज शरीफ ने जो कमिटमेंट्स ली थी उसमें नवाज शरीफ को पाकिस्तान के अंदर वापस लाना था। तो अब अचानक ऐसा क्या हुआ कि ये मुज़ाकरात कर रहे हैं और दूसरी तरफ जो ऊपर से एक शफकत का हाथ रखा हुआ था वो भी उतर रहा है। तो अब तो चीजें रिवर्स होना शुरू हो गई हैं। अब अगर इलेक्शंस हो जाएंगे इस माहौल के अंदर, और जो मंसूबा है लंदन से नवाज शरीफ को यहाँ पे लाना,
ان کے کیسز ختم کرنا، وہ سب تو ادھورا رہ جائے گا، تو پھر حالات بگڑ جائیں گے، پھر عمران خان دوبارہ آ جائے گا، اور عمران خان کو نائل بھی کرنا تھا وہ بھی نہیں ہوا، تو اس لیے اب ان کی جو ہے وہ چیخیں نکل رہی ہیں۔ چونکہ اب الیکشن کا ماحول بن گیا، الیکشن کا ماحول اس لیے بنا کہ کچھ بیچ میں اور لوگ پڑھ رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ ہو نہیں سکتا کہ اتنا زیادہ آپ کسی کو جو مصنوعی سانس ہوتی ہے اس کے اوپر رکھیں۔ تو آپ کچھ لوگوں کو تو مصنوعی سانس کے اوپر رکھ سکتے ہیں، لیکن آپ پورے معاشرے کو، پوری قوم کو مصنوعی سانس کے اوپر نہیں رکھ سکتے، پورے ملک کو آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ ان کو وینٹیلیٹر کے اوپر لے کے چلے جائیں۔ تو لہٰذا اس کا بہتر حل یہی ہے کہ آپ الیکشنز کروائیں، جو جیت جائے گا وہی سکندر ہوگا، تو الیکشن سے آپ مت بھاگیں، اور پوری جو ہمسایہ ممالک ہیں وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں، اور اس میں نواز شریف بیچ میں اکیلا رہ گیا، اس لیے آپ کو یہ ان کی جو ہے وہ چیخیں نظر آ رہی ہیں۔ اس سے آپ کو یہ چیزیں سمجھ آئیں گی کہ الیکشنز ہو رہے ہیں، اور یہ خود نون لیگ کے اندر بھی اس چیز کا جو ہے وہ اعتراف ہوا ہے، اور یہی بات ہے کہ بیچ میں اب جو لوگ ہیں ان کی طرف سے کچھ سپوائلرز ہیں، جیسے خواجہ آصف کی جو سٹیٹمنٹ تھی کہ مذاکرات اگر ناکام ہوں گے تو اس کا ملبہ عمران خان کے اوپر آئے گا، وہ اور ریلیاں نکالے، تو اب اسی لیے اب بیچ میں کچھ اور لوگ پڑے ہیں، کچھ غیر سیاسی لوگ بیچ میں پڑے ہیں، جو کالز ہوئی ہیں عمران خان کو کہ بھائی حالات تھوڑے ہاتھ ہلکا رکھیں، حالات بہتر ہو رہے ہیں، اور الیکشنز کی طرف جو ہے وہ بات چل رہی ہے، اور ابھی لانگ مارچ یا ریلیاں شروع بھی نہیں ہوئی، پہلے کی اتنی بڑی کامیابی ملنا میرے خیال میں واقعی یہی چیز ہے جو عمران خان کو حوصلہ بڑھاتی ہے۔ اور ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ابھی مذاکرات اگر ہوں یا نہ ہوں، کامیاب ہوں یا ناکام ہوں، ہر دونوں صورتوں میں نقصان حکومت کا ہے، اور ہر دونوں صورتوں میں فائدہ عمران خان کا ہے۔ یہ عمران خان کو پتا تھا کہ مذاکرات جیت جو ہے وہ سیدھی انگلی سے نکلتا نہیں ہے، تو انہوں نے مذاکرات سے تو عمران خان کو کچھ دینا نہیں تھا، تو وہ پاور ٹاکس ٹو پاور، اب وہ اس لیول کے اوپر جا کے کھیل رہے ہیں جہاں سے یہ حکومت ارریلیونٹ ہوتی جا رہی ہے، جہاں سے نواز شریف ارریلیونٹ ہوتا جا رہا ہے۔ اور بائی دا وے آج جو یکم مئی ہے، آج جو تقریر کی مریم صاحبہ نے لاہور کے اندر، آپ مریم صاحبہ کو اگر آپ لیڈر دیکھتے ہیں تو آپ دو تین چیزیں دیکھیے اس میں۔ ایک لیڈر کی تقریر کے اندر آپ کو اس ایونٹ کی ریلیونسی نظر آنی چاہیے، اور 4-5 جملے بول کے پھر وہی زہر آلود لہجہ ہے نواز شریف کے حق میں اور عمران خان کے خلاف، جو انہوں نے اتنا ہذیان وہاں پہ جو ہے وہ تھوکا ہے۔ میں تو حیران ہو گیا ہوں کہ کیسے ایک اتنی بڑی سیاسی جماعت، اتنے سینئر ترین لیڈرز اس خاتون کو لیڈر مان رہے ہیں اپنا، جس کو بات کرنے کا بھی ڈھنگ نہیں ہے، اور جس کے اندر غصہ اور نفرت اتنی زیادہ ہے۔ وہ لیبر ڈے تھی، مزدوروں کے اوپر بات کرتی، ان کے ہسٹوریکل پرسپیکٹیو پہ بات کرتی، اس دن کی اہمیت پہ بات کرتی، اپنا کوئی منصوبہ دیتی، اپنا کوئی منشور پیش کرتی کہ میں مزدوروں کے حق میں، اور میرا یہ وین ہے مزدوروں کو لے کر، اور میری پارٹی کا یہ وین ہے مزدوروں کو لے کر، اور مزدوروں کی کے اوپر جتنا کچھ لکھا گیا ہے، جو نظریات پہ بات کرتے ہیں سیاستدان بیسیکلی، تو وہ جو ہے وہ مڑ کے بعد عمران خان فتنہ ہے، اور عمران خان یہ، اور عمران خان وہ، تو مطلب جن کا اٹھنا بیٹھنا صبح شام جو ہے وہ عمران خان ہے۔ اور اب یہ فرسٹریشن اگلے کچھ دنوں میں، آپ یہ نوٹ کیجئے گا، یہ لکھ کے رکھ لیں آپ، اگلے کچھ دنوں میں آپ کو مریم کے لہجے کے اندر جو فرسٹریشن ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آئے گی، جو کہ الیکشن کا حامی نہیں ہے، اس کی بےتابی، اس کی بے چینی، یا اس کے سینے میں اور پیٹ میں مروڑ پڑتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، چونکہ جس طرح سے حالات اب آگے چل پڑے، اور یہ جو آج کی کالز ہیں، جو آج کی ڈیولپمنٹس ہیں، اس سے واضح طور پہ یہ لگتا ہے کہ اب عمران خان کو روکنا ناممکن ہو گیا ہوا ہے۔ اب سب کی بس ہوتی جا رہی ہے، ظاہر ہے کوئی کتنا لڑ سکتا ہے، کوئی کس حد تک جا سکتا ہے، سب کچھ کر کے دیکھ لیا، نتیجہ پھر وہی ہے، عوام اس شخص کے ساتھ نکل رہے ہیں۔ اور آج کا دن بھی ایک بڑا امپورٹنٹ دن ہے پاکستان کی ہسٹری میں۔ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔